Chairman, Bismillahirrahmanirrahim. Mr. Chairman, ये जो ऑर्डिनेंस के ऊपर बात हो रही है, इसमें शक नहीं है कि आर्टिकल 89 के तहत सदर को यह इख्तियार है, लेकिन उसमें दस्तूर के अंदर लिखा गया है कि नेसेसरी सर्कमस्टांसेस की जिक्र की गई है। जब सदर साहब इस इंतजार में हो कि सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास प्रोग हो जाए और मैं ऑर्डिनेंस निकालूं, या 2 दिन बाद सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास होने वाला हो और सदर ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट करे, तो वो अपने इख्तियारात से तजावुज है और आर्टिकल 89 का मिसयूज है। इसलिए यहां पे सदर की इम्पीचमेंट की जो बात की गई है वो गलत नहीं है, वो बिल्कुल दुरुस्त है। इस तनाजुर में आर्टिकल 89 का मिसयूज किया गया है। मिस्टर चेयरमैन, ये लीस्ट डेमोक्रेटिक फीचर है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन का और ये एसेंस ऑफ डेमोक्रेसी के खिलाफ है। और आपको ये जान के शायद हैरत होगी कि 10 से भी कम ममालिक हैं डेमोक्रेटिक जिसमें ऑर्डिनेंस जारी करने का इख्तियार दिया गया। यहां तक कि ब्रिटिश पार्लियामेंट, जो ब्रिटिश डेमोक्रेसी है जिससे हमने इनहेरिट किया है अपने इस निजाम को, वहां भी ऑर्डिनेंस को जारी करने का इख्तियार जो है वो नहीं है। और यहां पे बात की गई, देखें 1973 के बाद पहले भी इस ईवान में बात हुई है, 1774 ऑर्डिनेंस ये पाकिस्तान में जारी हुए हैं और 1973 के बाद 533 ऑर्डिनेंस इंडिया में जारी हुए। हमने तकरीबन 6 गुना ज्यादा ऑर्डिनेंस जारी किए हैं। यह बात ठीक है कि साबिका हुकूमतों ने भी किए हैं, लेकिन पीटीआई से गिला तो इसलिए हैं कि ये तो अपने आप को इनकलाबी कहते थे, ये तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की बात करते थे, ये तो डेमोक्रेसी की बात करते थे, ये तो कहते थे कि खुद वजीर आजम साहब हफ्ते में एक दिन जरूर आकी ईवान का सामना करेंगे। तो वो भी अगर उसी रविश पे जाएं, और मिस्टर चेयरमैन 4 करोड़ रुपए यह रोजाना का खर्चा है पार्लियामेंट का, अगर आपने लेजिस्लेशन पार्लियामेंट के जरिए से नहीं करनी है तो फिर आप इस पार्लियामेंट को थाले लगाएं और कौम के खजाने का ये खर्च ना करें। और मुझे ये बहुत दुख हुआ इस पे कि इसी ऑर्डिनेंस जिस पे हम बात कर रहे हैं, इसी ऑर्डिनेंस के बाद एक और ऑर्डिनेंस नेब के प्रोसिक्यूटर जिसका नाम है सैयद असगर हैदर, उसके लिए जारी किया गया है, जो पर्सन ओरिएंटेड एक ऑर्डिनेंस है। ये बहुत ज्यादा अफसोस की बात है। मिस्टर चेयरमैन, ये जो ऑर्डिनेंस आया है, मैंने 24 आवर्स के अंदर अंदर इसकी जो रिजोल्यूशन ऑफ डिसअप्रूवल है वो मैंने सेनेट सेक्रेटरीट के अंदर जमा कर दिया है। मैं इसको मुस्तरद करता हूं और जो सूरत हाल बन रही है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर रेफरेंस दायर किया जाता है, फिर एक ऑर्डिनेंस लाया जाता है, फिर एक वीडियो आती है और उसमें वजीर आजम साहब जो सबसे रिस्पॉन्सिबल पोस्ट पे हैं वो खुद इस बात का ऐलान करते हैं कि हमारे 20 एमपीए 1 अरब रुपए में, फी एमपीए 5 करोड़ रुपए में वो फिरोख्त हो गए। अब हम सबको पता है कि आर्टिकल 59, आर्टिकल 226 बिल्कुल क्लियर है कि यह सीक्रेट बैलेट है और इसमें अगर आपने तरमीम कर दी है तो आर्टिकल 239 के तहत उसका रास्ता जो है वो पार्लियामेंट है और पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत है। लेकिन आप इस जायज काम, ठीक है, आप एक जायज काम अगर करना चाहते हैं जिस तरह शिबली फराज साहब ने कहा, तो उसके लिए जायज तरीका इख्तियार करें, उसके लिए एक जायज तरीका इख्तियार करें। अपनी पार्टी के अंदर जो आपको एक खौफ है कि लोग बिकेंगे, अपनी पार्टी के अंदर आपका एक खौफ है कि लोग अपनी पार्टी लाइन को छोड़ेंगे और बगावत होगी, उसके लिए गैर आईनी तरीकों से आईनी इदारों के साथ छेड़छाड़ यह पाकिस्तान के मुस्तकबिल और फेडरेशन के लिए खतरनाक है। मैं शिबली फराज साहब की बातों के ऊपर 2-3 बात करके अपनी गुफ्तगू वाइंड अप करूंगा कि हम सियासत को पैसे से कैसे पाक करें। यह बहुत बड़ा चैलेंज है। जब तक सियासत पैसे से पाक नहीं होगी, माइग्रेटेड बर्ड से, एटीएम मशीनों से, पैरा ट्रूपर से, माफिया से, उस वक्त यह अवाम की सियासत नहीं बनेगी। उस वक्त अवाम की सियासत यह उस वक्त बनेगी जब हम इन चीजों से सियासत को पाक करेंगे। उसके लिए बेहतर यह है कि 2018 के इलेक्शन में जो आपके 20 एमपीए बिके उनके वीडियोज आपके पास हैं। उसके बाद गवर्नर सरवर साहब की इलेक्शन हुआ, उन्हें भी ज्यादा वोट लिए, पहले दूसरों ने आपके खरीदे, फिर आपने दूसरों के खरीदे। एक जुडिशियल इंक्वायरी इसकी होनी चाहिए और वजीर आजम साहब के जहां जितने भी सबूत हैं और उनके पार्टी के जितने भी मौजूदा या साबिका लोग हैं उनको बुलाना चाहिए
تاکہ سیاست کا اور پارلیمنٹ کا اور ایوانوں کا وہ تقدس جو ہیں وہ بحال ہو سکے. مسٹر چیئرمین, میں 2-3 تجاویز دے کے اپنی گفتگو سمیٹ لیتا ہوں. اگر ہم نے سیاست کو مائیگریٹڈ برڈ سے, سیاست کو اے ٹی ایم مشینوں سے, پیرا ٹروپر سے, اور چینی اور آٹا اور سگریٹ اور بجلی اور آئی پی پیز کی مافیا سے اس کو ختم کرنا ہے, تو سب سے پہلے انٹرنل ڈیموکریسی کی طرف آئیں. پی ٹی آئی نے کیا گزشتہ 3 سال میں کوئی انٹرنل الیکشن ہوا ہے؟ کیا ان کی کوئی آرگنائزیشن ڈیموکریٹک سکیلیٹن موجود ہیں؟ میرے خیال میں ایسا نہیں ہے. اگر آپ نے سیاست کو عوام کی سیاست بنانی ہے تو پھر آپ نے سینٹ کا الیکشن کا ٹکٹ وہ نظریاتی کارکنوں کو دینا ہے, ایسے لوگوں کو کہ جو مافیا کو ریپرزینٹ کرتے ہوں, ایسے لوگوں کو جو بلیونیئرز ہوں, ایسے لوگوں کو جو پیراشوٹ کے ذریعے سے اتریں, اسی دن پارٹی کا ٹکٹ وہ ممبرشپ فارم جمع کر لیں اور ان کو ٹکٹ مل جائیں. جب میریٹوکریسی نہیں ہوگی, نظریاتی کارکن کو آپ قتل کریں گے اور آپ مافیا کو کندھوں پر بٹھائیں گے, پھر پاکستان کی سیاست سے پیسے کا عمل دخل جو ہے ختم نہیں ہوگا. اور پیسے کا عمل دخل اس طرح ختم ہوگا, فارن فنڈنگ کیس میں آپ دیکھ لیں, ملینز آف ڈالر جب پارٹیاں لگاتی ہیں الیکشن کیمپین پہ, ان کے پاس ہیلی کاپٹر ہوتے ہیں, ان کے پاس ہوائی جہاز ہوتے ہیں, وہ پوری کی پوری ٹی وی کے 24 گھنٹے خریدتے ہیں کروڑوں روپے پر. جب اس طرح کا الیکشن کیمپین چلے گا, ہوائی جہازوں سے, ہیلی کاپٹروں سے, پوری بڑی اسٹوڈیو ہاؤسز کو آپ ارب ہاں روپے لگا کے آپ خرچ کریں گے, تو سیاست سے پیسے کا عمل دخل پھر ختم نہیں ہوگا. اور یہ کام کون کرتا ہے؟ فائنینسر. کہتے ہیں یہ پارٹی کا فائنینسر ہے, اور پارٹی کا فائنینسر بلیک منی پارٹی کو اقتدار میں لانے کے لیے خرچ کرتا ہے, پھر پارٹی انویسٹمنٹ کر کے اس کو ملٹی پلائی کر کے وہ پیسے واپس لیتا ہے. تو مسٹر چیئرمین, یہ چیزیں ختم کرنی ہوگی. آپ اس کے لیے حد مقرر کر لیں, الیکشن کے لیے بھی کوئی حد مقرر کر لیں. اور اسی طرح اسٹوڈنٹ یونین ہے, 3 سال ہو گئے ہیں انہوں نے اسٹوڈنٹ یونین بحال نہیں کیا, ان کے منشور میں بھی ہے. اسٹوڈنٹ یونین نرسری ہے نظریاتی سیاست کا, 3 سال ہو گئے آپ نے لوکل گورنمنٹ کا الیکشن نہیں کیا. لوکل گورنمنٹ الیکشن ہے نرسری کا, نرسری ہے ایک نظریاتی سیاست کا, ایک عوامی سیاست کا. آپ نے ان نرسریوں کو بند کر دیا ہے. اور مسٹر چیئرمین, متناسب نمائندگی, جب تک متناسب نمائندگی کی طرف ہم نہیں آئیں گے, اور جب تک یہ وننگ ہارسز, یہ الیکٹیبلز, یہ بگ گنز, یہ مافیا کی نمائندگی, ان سے پارٹیوں کو نجات نہیں دلائیں گے, اس وقت پاکستان کی سیاست سے پیسے کا عمل دخل نہیں ختم نہیں ہوگا. اس لیے اس موقع پر یہ کام کرنے کے بجائے ایک کمپریہنسو پیکج لائیں. میٹھا ہب اور کڑوا تو سے کام نہیں چلے گا. ایک کمپریہنسو پیکج لائیں کہ جس کے نتیجے میں پوری سیاست کو ہم پیسوں سے پاک کر سکیں. میں اس وقت اپوزیشن سے درخواست کروں گا, ہم اپوزیشن آپ کا ساتھ دیں گے, لیکن اس وقت کہ جب آپ نے دوسروں کے خریدے وہ جائز تھے, اب آپ کے اپنے بکنے کا خدشہ ہو, ایک ایسی آرڈیننس لانا جو خلاف دستور ہے اور جس میں دستوری اداروں کے ساتھ کھلواڑ کھیلا جا رہا ہو, یہ ہمیں منظور نہیں ہے. بہت شکریہ. تھینک یو جی. سینیٹر اورنگزیب خان.